कभी कभी ना एक छोटी सी चीज का सदका जिंदगी की बड़ी बड़ी परेशानियों से हाकने का जरिया बन जाता है। आपका एक मामूली सा अतिया अल्लाह के हुक्म से आपकी आने वाली नस्लों तक खैरो बरकत का सबब बन जाता है। यही वजह है कि मुहर्रम का महीना ईमान वालों के लिए सिर्फ करबला की यादों का महीना नहीं होता, बल्कि नेकियों की फसल बोने का महीना होता है। और यही वजह है कि मुहर्रम के दिनों में दिया गया सदका अल्लाह ताला को बेहद महबूब है। देखिए, सदका करने से ना आपके रिज्क की तंगी खत्म हो जाती है और बरसों की परेशानियां आसानियों में बदल जाती हैं, और वो दुआएं भी कबूलियत का परवाना पा लेती हैं जो मुद्दतों से इंतजार में होती हैं। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज अक्सा। होपफुली यू ऑल आर डूइंग ग्रेट बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और अल्लाह के फजलो करम से खैरियत से। व्लॉग में आप मुझे घर के मुख्तलिफ कामकाज करते हुए देखेंगे। दोपहर के खाने में मैं तमाम घर वालों के लिए बिरयानी बना रही हूँ और शाम के खाने में मैंने सबके लिए भिंडी का सालन बनाया और 7 रोटियां। तो चलिए घर के कामकाज करते हुए अपना टॉपिक डिस्कस करते हैं। देखें, इस दुनिया में कितने ही लोग ऐसे हैं जो बीमारियों से थक चुके हैं, कर्जों के बोझ तले दबे हुए हैं, घरेलू बेसकूनी और लड़ाई झगड़ों से सख्त परेशान हैं, और कितने ही ऐसे हैं जो अपनी औलाद के मुस्तकबिल के लिए फिक्रमंद हैं। मगर याद रखें, आपका एक दिया गया सदका आपकी सब मुश्किलात को हल कर सकता है। आपकी एक की गई नेकी आपकी मुश्किलात के दरमियान उम्मीद की एक रोशन किरण बन सकती है। बहुत से लोग ये सोचकर रुक जाते हैं कि हमारे पास, या फिर थोड़ा सदका देते हुए शर्मिंदगी महसूस करते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि अल्लाह ताला आपके सदके की मिकदार को नहीं देखता, आपकी नीयत को देखता है। बल्कि अल्लाह आपके दिल के इखलास को देखता है। अल्लाह ये देखता है कि किसकी नीयत कितनी खालिस थी और किसकी नीयत लोगों की तारीफ के लिए थी। हो सकता है कि एक शख्स 100 लोगों को खाना खिलाए, लेकिन उसके दिल में नीयत ये हो कि लोग उसकी तारीफ करें। जबकि एक खातून ने अपने घर में से पके हुए खाने में से एक बंदे का खाना निकाल कर उसे ट्रे में सजा कर बड़ी खामोशी से किसी जरूरतमंद तक पहुँचा आए, और उसका ये अमल सिर्फ अल्लाह की रिजा के लिए हो, तो देखें, जिसकी नीयत अल्लाह की रिजा हासिल करना होगी वो सदका अल्लाह के यहाँ कीमती होता है। इसलिए ये मत सोचें कि आप कितना दे सकते हैं, सिर्फ ये सोचें कि आपको देने वाला बनना है। और अब अगर आप ये सोच रही हैं कि आखिर वो कौन सी 3 चीजें हैं जिनका सदका अल्लाह को बेहद पसंद है, कौन सी ऐसी 3 नेकियां हैं जो अल्लाह ताला को मुहर्रम के महीने में बहुत ज्यादा महबूब हैं, और अगर आप ये सोच रही हैं क्या मैं भी वो चीजें सदका करके अल्लाह की रिजा हासिल कर सकती हूँ, अगर आप ऐसा सोच रही हैं तो समझ लीजिए कि आपका दिल खैर की तरफ मुतवज्जो हो चुका है। बस अपनी नीयत और इस जज्बे को अब आपने जिंदा रखना है और इस पर अमल करना है। तो देखें, सबसे पहली चीज है लोगों को खाना खिलाना। देखिए, लोगों को खाना खिलाना और पानी पिलाना एक बहुत अजीम नेकी और बेहतरीन सदका है। इस्लाम भी हमें अपने आसपास रहने वालों का ख्याल रखने, भूखों की मदद करने और दूसरों के साथ खैर खाकी का रवैया अपनाने की तालीम देता है। देखिए, ईद के मौका पर, अपने घर की किसी दावत पर या बच्चों की सालगिरह के मौका पर हम कितनी खुशी से अपने रिश्तेदारों को बुलाते हैं, दोस्तों को बुलाते हैं और उनकी तवाज़े करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही आप खाना पकाएं, मगर इस बार इस दावत में तवज्जो उन लोगों की तरफ करें जो हमारी नजरों से ओझल रह जाते हैं। मोहल्ले के गरीब घरों को इनवाइट करें, यतीम बच्चों को बुलाएं, जरूरतमंद लोगों को इनवाइट करें, और वो लोग जिनको आपने कभी अपने घर में दावत नहीं दी उनको दावत दें। आपकी ये छोटी सी दावत और छोटी सी तवज्जो उन लोगों के दिलों में खुशी भर सकती है। और ये बात याद रखें कि अगर आपको लगता है कि घर पर बुलाना और खाना खिलाना मुनासिब नहीं या आपको इसकी इजाजत नहीं, तो आप खाना पकाकर उन लोगों के घरों में भिजवा दें। और अगर आप इतनी गर्मी में पका कर भी भिजवाना मुनासिब नहीं समझती या फिर आपके लिए ये चीज भी मुमकिन नहीं, तो अपनी इस्तात के मुताबिक 2 किलो आटा और 2 किलो सब्जी उन लोगों के घरों में भेज दें। थोड़ी सी दाल भेज दें, साथ थोड़े से चावल खरीद कर भेज दें, क्योंकि अल्लाह ताला के नजदीक ना हर वो कोशिश कीमती है जो किसी जरूरतमंद की मदद के लिए की जाए। और अगर आप ये सब भी नहीं कर सकती, तो जिस घर में आप रह रही हैं, अगर आपके साथ और लोग भी रहते हैं, सास ससुर नंद देवरानी जेठानी कोई भी, तो उन अफराद को ही एक वक्त के खाने पर मदऊ कर लें। असल मकसद सिर्फ दूसरों को खाना खिलाना है। और देखें, ये भी जरूरी नहीं कि आप स्पेशल बनाकर ही खिलाएं तो ही नेकी होगी। बाजुकात अपने हिस्से में से किसी दूसरे को दे देना भी बहुत बड़ा सदका होता है। मैं आपको अगर अपनी मिसाल बताऊं, रात को मैंने भिंडी तोरी का सालन बनाया था, तो साथ वाले घर की एक लड़की सालन लेने आ गई। उन्होंने उस दिन हंडिया नहीं बनाई थी। मैंने आधा सालन उसे दे दिया ताकि उनका भी गुजारा हो जाए और सब अफराद खाना खा सके, और बाकी आधा अपने घर के लिए रख लिया ताकि हमारा भी काम चल जाए। ये कोई बहुत बड़ा काम नहीं था, मगर फिर भी मेरे दिल को सुकून था कि किसी के काम आ गई। अल्लाह ताला के नजदीक यही जज्बा
اہم ہوتا ہے کہ بندہ اپنی استطاعت کے مطابق دوسروں کی مدد کرے. بعض اوقات آدھی پلیٹ کھانا، ایک روٹی یا تھوڑا سا سالن بھی کسی کی ضرورت پوری کر دیتا ہے. اور دوسری نیکی یہ ہے کہ پینے کا صاف پانی فراہم کرنا. دیکھیں ذرا تصور کریں 8، 9 اور 10 محرم کو جب حضرت امام حسین اور ان کے عزیز و اقارب کربلا کے میدان میں تھے، سورج آگ برسا رہا تھا، ہونٹ ان کے خشک ہو چکے تھے، گلا کانٹوں کی طرح چبھ رہا تھا، جسم کمزور پڑ چکے تھے اور پانی موجود ہونے کے باوجود بھی اسے حاصل کرنا ان کے لیے ممکن نہیں تھا، کیونکہ یزید نے حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں تک پانی کی رسائی بند کر دی تھی. کیونکہ یزید یہ جانتا تھا اگر ان کو پانی مل گیا، پانی ملنے کے بعد ان کو دوبارہ زندگی مل جائے گی، ان کو دوبارہ طاقت مل جائے گی اور یہ ہماری قوم کو نیست و نابود کر دیں گے. اور پھر وہ لمحہ آ گیا جب ان اللہ والوں نے حق اور سچائی کی خاطر اپنی جانیں تک قربان کر دی. یہاں یہ بات سمجھنے والی ہے کہ پانی صرف ایک مشروب نہیں ہے، بلکہ یہ وہ نعمت ہے جس پر انسان کی پوری زندگی قائم ہے. ارشاد ربانی ہے اور ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے پیدا کیا، اسی لیے تو پانی زندگی ہے، پانی راحت ہے، شفا ہے اور رحمت ہے. بارش میں کیا ہوتا ہے؟ صرف پانی، اور اسی بارش کو بھی رحمت کہا گیا ہے. دیکھیں جب کوئی انسان کسی پیاسے کو پانی پلاتا ہے تو وہ در حقیقت زندگی بانٹ رہا ہوتا ہے. تو محرم کے اس بابرکت مہینے میں آپ کسی پیاسے کو پانی پلا دیں، مسافروں کو پانی پلا دیں، پانی کی سبیل لگا کر راہ گزروں کو پانی پلا دیں. جس گلی، محلے یا گھر میں مزدور کام کر رہے ہیں وہاں کوئی لیمو پانی بنا کر لے جائیں، کوئی 2-4 بوتلیں لے جائیں. گھر کا بنا ہوا کوئی املی کا شربت، کوئی پودینے کا شربت، آلو بہارے کا شربت، جوس، مینگو شیک، شکنجبین یا سادہ پانی کم از کم برف ڈال کر ہی لے جائیں اور ان کو پلا دیں. اور اگر آپ کے پاس اللہ کا دیا ہوا بہت زیادہ ہے تو کسی غریب محلے میں صاف پانی کا بور کروا دیں. پانی کا صدقہ ایک ایسی نیکی ہے جس کا اثر سیدھا انسانوں کی زندگیوں پر پڑتا ہے. جب ایک مزدور پسینے میں ڈوبا ہوا ہو اور اسے پینے کے لیے پانی یا جوس یا کوئی شربت مل جائے تو اس کا دل کتنا سکون پاتا ہے اور اس کے ساتھ ہی اس کے دل سے بے شمار دعائیں بھی نکلتی ہیں. اور تیسری نیکی یہ ہے خون کا عطیہ. یہ ایک ایسی نیکی ہے جو کسی کو نئی زندگی دے سکتی ہے. دیکھیں آج ہمارے ارد گرد بے شمار ایسے مریض موجود ہیں جنہیں کسی حادثے، آپریشن، زچگی، تھیلیسیمیا یا دیگر بیماریوں کی وجہ سے خون کی ضرورت ہوتی ہے. کئی بار صرف ایک خون کی بوتل کسی ایک انسان کی جان بچانے کا سبب بن جاتی ہے. ذرا سوچیں اگر آپ کے دیے ہوئے خون سے کسی ماں کی زندگی بچ جائے، کسی بچے کا علاج ہو جائے یا کسی بیمار کو نئی امید مل جائے تو یہ کتنی بڑی نیکی ہوگی. اللہ تعالیٰ کا بھی ارشاد ہے جس نے ایک جان کو بچایا گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہم میں سے بہت سے لوگ خون صرف اس لیے دینے سے گریز کرتے ہیں کہ کہیں کمزوری نہ ہو جائے. خواتین بھی اپنے شوہروں اور بیٹوں کو منع کر دیتی ہیں کہ خون دو گے تو کمزور ہو جاؤ گے. حالانکہ اگر کسی صحت مند شخص کو ڈاکٹر خون کا عطیہ کرنے کے قابل قرار دے دے تو خون دینا محفوظ ہوتا ہے اور جسم کچھ ہی عرصے میں اس کمی کو پورا بھی کر لیتا ہے. دیکھیں وہ اللہ جس نے ہمیں ایک مکمل اور صحت مند انسان بنایا، ہمارے جسم میں اتنی زیادہ نعمتیں رکھی، کیا ہم اس کی رضا کے لیے ایک بوتل خون بھی نہیں دے سکتے؟ ایک شخص نے اپنے دوست سے کہا کہ اگر میں تمہیں $10 ملین دوں تو تم کیا کرو گے؟ اس کے دوست نے جواب دیا میں لے لوں گا، مسکراؤں گا اور آپ کا شکریہ ادا کروں گا. پھر اس شخص نے کہا اگر پیسے اس شرط پر دوں کہ تم اگلی صبح نہیں اٹھو گے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے؟ تو اس کے دوست نے جواب دیا پھر میں پیسے نہیں لوں گا. اس شخص نے پوچھا کیا اگلی صبح جاگنا تمہیں $10 ملین سے زیادہ عزیز ہے؟ تو دوست نے جواب دیا جی بالکل. پھر وہ شخص کہنے لگا تو ہر صبح اٹھ کر مسکرایا کرو اور شکر ادا کیا کرو اس رب کا جس نے بغیر مانگے تمہیں $10 ملین سے بڑی نعمت عطا کر رکھی ہے. اس لیے اپنی اس زندگی کو اور خود کو قیمتی سمجھیں اور اپنی قیمتی چیزوں میں سے اللہ کی راہ میں اللہ کے بندوں کے لیے کچھ نہ کچھ خرچ ضرور کیا کریں. تو آپ محرم کے اس مہینے میں کون سی نیکی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ کھانا کھلانے کا، پانی پلانے کا یا خون عطیہ کرنے کا؟ اپنا جواب کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے گا. And if you like this video, please subscribe to my channel and share it with your friends and family members. Maybe this small message can change someone's life. See you in the next video, inshallah. Till then, stay happy and stay positive.